लिबर्टी कॉर्नर में परवेज़ रोशन का आपकी खिदमत में सलाम। मेरे अजीज़ों, आप जहाँ भी हैं, आप मुर्दान में हैं, आप पेशावर में हैं, आप कोहाट में हैं, आप टल में हैं, आप किसी पेशावर की एक बहुत ही छोटी गली में हैं, आप किसी हाउसिंग सोसाइटी में हैं, आप गुलबर्ग में हैं पेशावर में, या आप सदर में हैं। तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ पेशावर डायसिस के एक बिशप के मुतालिक, जिनका नाम और जो मॉडरेटर भी हैं चर्च ऑफ पाकिस्तान के, रिटायर्ड मैं बोलूँगा क्योंकि वो उनकी उम्र भी गुजर चुकी है, बिशप हेम्फ्री सरफराज पीटर साहब, उनकी जो कारस्तानी है और जो उनके ऊपर FIR दर्ज हुई है, उसके मतलब मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। वो कब हुई थी, क्यों हुई थी, ये सारी चीज़ें आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और ये मजहबी लबादा ओढ़कर ये किस तरह खुदा की भेड़ों को, जिनके मुंह में ना ज़ुबान है और वो बेयार मददगार, जिनको ये किस तरह ये कर रहे हैं, वो आपको चीज़ें बताने में जा रहा हूँ कि ये क्या करते हैं अपने लोगों के साथ, अपनी कलीसियाओं के साथ क्या सलूक कर रहे हैं, उनके साथ क्या ट्रीटमेंट करते हैं, क्या खुदा के कलाम के मुताबिक चल रहे हैं ये, या उसके एंटी चल रहे हैं, या ये वही लोग हैं जो एंटी क्राइस्ट है। ये बात अपने जहन में कीजिए जो मैंने एक लफ्ज़ बोला। तो इससे पहले कि मैं आपको वो वाक़या बताऊं और सारी चीज़ आपके सामने लाऊं और FIR जो लॉन्च हुई थी शेखुपुरा में वो आपके सामने लाऊं और आपको दिखाऊं, तो मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि आप बराए करम जो मेरे चैनल को देख रहे हैं, मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो जो घंटी वाला बटन है वो भी ज़रूर दबाएं। उससे होता कुछ नहीं, कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ ये फ़ायदा है कि हर आने वाली नई जो वीडियो है वो आप तक फ़ौरन पहुंच जाती है। आप देखें या ना देखें, लेकिन हमारी तरफ से आपको मैसेज, YouTube की तरफ से आपको वो जो वीडियो है वो पहुंच जाती है। और अगर आपको लाइक करें, अगर आपको लाइक कर ही लें, पसंद आ जाए तो शेयर भी कर दीजिए। और अगर आप जब शेयर करने लगेंगे तो अपने कमेंट से, अपनी राय से, अपने ख्याल से मुझे ज़रूर आगाह करें ताकि मैं बेहतर आपकी खिदमत कर सकूं, बेहतर मालूमात आप तक पहुंचा सकूं कि चर्च ऑफ पाकिस्तान के में क्या हो रहा है, क्या पाकिस्तान के लोगों को क्या भेड़ बकरियां समझा जा रहा है। कराची से लेकर पेशावर तक ये जो लुटेरों का एक टोला है जो 20-25 लोगों पर मुश्तमिल है, किस तरह क्रिश्चियन कलीसियाओं के साथ, क्रिश्चियन लोगों के साथ क्या ये मिसट्रीट कर रहे हैं। तो आज मैं आपको ये जो बताने जा रहा हूँ वो एक FIR है ये, और मैं ये डालूँगा अभी डिस्क्रिप्शन में, इसका नंबर डालूँगा, इसकी पुलिस स्टेशन डालूँगा कि किस पुलिस स्टेशन में इसको दर्ज किया गया और इसका मुद्दई जो है किसकी मदीयत में ये दर्ज हुई थी FIR। ये मैं सारा कुछ उसमें डाल भी दूंगा और आपको बता भी रहा हूँ कि खुदारा जागें, मेरी आपसे यही दरख्वास्त है। और ये भी देखें कि FIR कटी हुई है। मॉडरेटर जो बिशप हैं हेम्फ्री सरफराज पीटर साहब, उनके नाम उनके कटी हुई है ये धमकियों की, फ्रॉड करने की, पैसे खाने की और गरीबों को कुछ ना देने की। लेकिन आज तक इस FIR के ऊपर उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, ना ही उनसे कोई पूछगछ की गई। मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि आप इस चीज़ को समझें और कोई उसका हमदर्द जो है बिशप हेम्फ्री पीटर का, उसको समझाए कि पाकिस्तान के अंदर जो FIR दर्ज हो जाती है वो वक्त के साथ आपके गिरेबान तक ज़रूर पहुंचती है। गिरेबान तक की नहीं, आपको मौत के जो एक है ना फांसी घाट है ना, वहाँ तक भी ले जाती है। ये बात अपने जहन में रखें। हेम्फ्री पीटर साहब, ये आप सुने मेरी बात ध्यान से। ZA भट्टू जो उसको फांसी दी गई जुल्फ़िकार अली भट्टो को, तो वो FIR कट गई थी, उसकी हुकूमत में कट गई थी। ये आप अंदाज़ा करें, ये वो कसूर वाला सारा वाक़या अपने ज़हन में रखें कसूरियों का।
اور وہ کس طرح پھر اس کے لیے پھندا بن گئی۔ تو آپ بھی یہ مت بھولیں کہ یہ جو اس کا مدعی ہے وہ کمزور ہے، غریب ہے، وہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن وقت آنے پر یہی ایف آئی آر آپ کو پھانسی گھاٹ تک لے جائے گی، آپ کے گلے تک یہ پھندا پہنچے گا۔ ہیمفری پیٹر صاحب یہ بات یاد رکھیں۔ اور یہ کب کٹی ہے یہ میں آپ کو پہلے تو اس کا نمبر لکھیں آپ۔ یہ کٹی ہے جی اس کا 2014 میں، اس کی ڈیٹ جو ہے وہ 22 مارچ 2014 ہے، 22 مارچ 22/3/2014، اور اس کا نمبر ہے 265/265/14۔ یہ کہاں کٹی؟ یہ کٹی ہے جی بی ڈویژن تھانہ شیخو پورہ میں۔ پاکستان کا بہت بڑا شہر ہے، بہت مشہور شہر ہے، سٹی ہے، اور بہت یہاں کے لوگ بہت بڑے، سب لوگ جانتے ہیں اس ڈسٹرکٹ کے متعلق، کیونکہ ننگانہ صاحب بھی پہلے اسی کے ساتھ تھا، اسی سے جدا ہوا ہے شیخو پورہ سے۔ تو آپ یہ بات سمجھیں، بی ڈویژن تھانہ وہاں پہ یہ درج ہوئی، کس کے خلاف؟ بشپ ہیمفری پیٹر کے خلاف۔ اور میں نے آپ کو نمبر بتا دیا، کیا جرم لگا؟ دھمکیاں لگانے کا ایک شریف آدمی کو، جس کے سامنے وہ کیش ایک چیک دیا گیا تھا، کہاں سے؟ کینیڈین ہائی کمیشن اسلام آباد سے 2 کروڑ روپے کا چیک دیا گیا، اور وہ بندہ ساتھ تھا۔ اس نے سٹرگل کی، محنت کی، ان کو وہاں جا کے لے گیا تاکہ ان کے جو بم دھماکہ ہوا تھا وہاں پہ پشاور میں آل سینٹ چرچ میں اور اس کی پشاور ٹیریٹری میں، تاکہ ان غریبوں کی مدد کی جا سکے جو جن کے اسے کٹ گئے تھے، جن کا خون بہہ گیا تھا، ان کو وہ پیسہ مل سکے۔ اور اس شخص نے کیا کیا کہ جناب ان کو وہی کہہ دیا اسلام آباد میں ہی کہ آپ نے 1 ہفتہ یہ خبر باہر نہیں آنے دینی کہ مجھے چیک ملا ہے 2 کروڑ روپے کا کینیڈین ہائی کمیشن۔ وہ سارے پروف میرے پاس موجود ہیں، وہ تصویریں میرے پاس موجود ہیں جب ان کو چیک دیا گیا ہیمفری پیٹر صاحب کو۔ اور یہ ایف آئی آر تب کی درج ہے۔ بشپ صاحب شاید آپ کو اس کا علم ہے یا نہیں ہے، اگر ہے تو آپ نے کبھی بھی نہیں پرسو کیا کہ یہ کیا ہوا ہے۔ اور جب ضرورت پڑ گئی اسٹیٹ کو، گورنمنٹ آف پاکستان کو، تو کوئی کچھ اور ان کو درج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ موجود ہے آپ کو پھانسی گھاٹ تک لے جانے کے لیے، یہ بات یاد رکھیں۔ اور اس کو کس نے درج کروایا تھا؟ وہ کروایا تھا جناب سرفراز اینڈریو صاحب نے۔ یہ بات آپ کو پتہ ہے، آپ کو معلوم ہے، جن کے والد کا نام ہے اینڈریو صاحب، اور وہ کرسچن ٹاؤن شیخو پورہ کے وہ رہائشی ہیں۔ اور ان کو آپ نے دھمکیاں دیں، اپنے لوگوں سے دھمکیاں دلائیں کہ جی مجھے جی کوئی پیسے نہیں ملے جی، یہ جھوٹ بول رہے ہیں جی، اور پھر جی میں جی باہر کینیڈا لے جائیں، وہ جی اس کو بات کو دبا دو۔ اور اس بندے نے اپنے بچوں، جس کی بچیاں یار چھوٹا، اور اب وہ دیکھیں، آپ اندازہ کریں کہ آپ نے کیا ظلم کیے ہوئے ہیں، اس کو ڈراتے رہے، آپ دھمکاتے رہے کہ جی آپ اس پہ کوئی بات نہ کریں، کوئی کمنٹس نہ دیں جی، آپ کسی کو بتائیں بھی نہیں کہ یہ مجھے کینیڈین ہائی کمیشن سے پیسے، سب پروف ہیں، تصویریں ہیں، سب کچھ ہے اندر کی، کینیڈین ہائی کمیشن کے اندر کی، اسلام آباد کی۔ تو بشپ صاحب کوئی خدا کا خوف کھائیں، انسان بنیں اور چھوڑیں یہ سسٹم کو، نئے لوگوں کو آنے دیں۔ آپ کو معافی دی جا سکتی ہے، آپ کو معاف کیا جا سکتا ہے۔ یہ مسیحی لوگ دلوں کے اچھے ہیں، کیونکہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ماں سوائے آپ کی جھڑکیں کھانے کے۔ آپ جو ظلم کرتے ہیں وہ سہنے کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں۔ ابھی آپ کے ہاسپٹلوں میں کیا ہوتا ہے، آپ کے چرچوں میں کیا ہوتا ہے، آپ کے اداروں میں کیا ہوتا ہے، ابھی تو آپ کے بات چلے گی آپ کے سیکٹری کی بھی کہ وہ کیا گل کھلاتا ہے، کہ اس کے پاس کتنی دولت ہے، اور آپ کا بھی احتساب ہوگا۔ یہ بات یاد رکھیں۔ یہ میرا پیغام، میری درخواست ہے کہ تمام مسیحی جو ہیں، جو نہیں بھی مسیحی، جو پاکستان کی مسیحیت کو سمجھتے ہیں، پاکستان کی غربت کو سمجھتے ہیں، برائے کرم وہ بھی کوشش کریں اس میرے پیغام کو دنیا میں پھیلائیں، اور اصل جو احتساب کے لوگ ہیں ان تک یہ پیغام میرا پہنچ سکے کہ یار یہ بشپ جو ہیں، چرچ آف پاکستان کے جو لوگ ہیں، کس طرح لوگوں پہ ظلم کر رہے ہیں، کہ ان کی کوئی انسانیت ہی نہیں ہے۔ مسیح تو محبت کا میسج ہے،
लेकिन कभी भी आप ये सोचें जो कह रहे हैं जो प्रोटेस्टेंट हैं हम, इनको कुछ अब याद नहीं रहा कि इनका हीरो कौन था। तो मेरी दरख्वास्त है कि वो याद करें जो प्रोटेस्टेंट क्यों थे, क्यों बने प्रोटेस्टेंट। ये प्रोटेस्टेंट खिलाने वाले क्यों नींद की गोलियां, गहरी नींद की गोलियां खाकर सोए हुए हैं। तो ये जिसको भी चाहिए, डिस्क्रिप्शन में मैं इसका सारा नंबर एवरीथिंग मैं इसमें दे रहा हूँ, वो आप वहाँ से देख भी सकते हैं। और जिसको चाहिए हो वो उनको मुझे मैसेज करें, मुझे कमेंट्स करें, मैं उनको भेज दूंगा। खुदावंद आप सबके साथ हो और आपकी बड़ी रहनुमाई करे। और मेरी इस वीडियो को ज़रूर, अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक भी करें और इसको शेयर भी करें। और अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो आपको वीडियो मिलती रहेगी और फिर आप शेयर भी कर दें। थैंक यू वेरी मच। परवेज़ रोशन लिबर्टी कॉर्नर में आपसे इजाज़त चाहता है। थैंक यू वेरी मच।